زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بانے دو جہاں تمہارے لیے۔ دہن میں زبان تمہارے لیے، بدن میں ہے جان تمہارے لیے۔ دہن میں زبان تمہارے لیے، بدن میں ہے جان تمہارے لیے۔ ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے۔ ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے۔ یہ شمس و قمر، یہ تاج و کمر، یہ پلگ و شجر، یہ باغ و ثمر۔ یہ شمس و قمر، یہ تاج و کمر، یہ برگ و شجر، یہ باغ و سفر، اتنے ہوں صفر کے حکم رواں، کے حکم رواں تمہارے لیے۔ زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے۔ بہت خوب، ماشاء اللہ، سبحان اللہ۔ ڈاکٹر صاحب آپ میرے ساتھ موجود ہیں، سن سکتے ہیں مجھے؟ جی جی بالکل۔ ڈاکٹر صاحب ذرا میں چاہوں گا کہ دامن وقت میں گنجائش جو ہے وہ کم ہوتی چلی جا رہی ہے، اور آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے میں ان تمام سوالات کو آپ کے سامنے رکھ دوں جس کی اس وقت اس امت کو اشد ضرورت ہے۔ ڈاکٹر صاحب زندگی کے اوپر ہم نے بات کی، مقصد کے اوپر بات کی، رسول اللہ نے جو مقاصد بیان کیے تھے، کیا ہم زندگی کے ان پہلوؤں پر پورا اتر رہے ہیں، چلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں جو ہمیں پہلو بتائے سکھائے گئے تھے؟ بلال بھائی دیکھیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو ہدایات، جو رہنمائی، جو اصول ضابطے ہمیں ملتے ہیں سیرت کی کتابوں میں، اس میں جو ایک بنیادی چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو اپنے گھر سے اپنے کردار کی، اپنے معاملات کی ابتدا کرنی۔ بہت خوب۔ اور وہ کیسے ممکن ہے؟ وہ اسی صورت میں ممکن ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے یہ بات فرما دی ہے کہ خیرکم خیرکم لأہلی وأنا خیرکم لأہلی، تم میں سے بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہے۔ یہ ایک ذمہ داری کی بات ہے، اس میں گھر والوں کو ایک بہت اہم ذمہ داری دی ہے، وہ یہ ہے کہ آپ نے اپنی نئی نسل کی تربیت کرنی ہے، اور تربیت کا آغاز بحیثیت مسلم، بحیثیت مسلمان آپ کو اپنی تربیت کا آغاز جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مبارکہ سے آپ کو کرنی ہے۔ بے شک بے شک ایسے، کیونکہ ہمارا جب تک کردار اچھا نہیں ہوگا تو اس وقت تک ہماری صرف شاید
बातें ही बातें रह जाएंगी और उसका हमें कोई खातिर ख्वाह उसके कोई नताइज नहीं मिल सकते। वो शायर ने कहा है ना कि बेसूद है गुफ्तार जो किरदार नहीं, किरदार हो तो हाजत गुफ्तार नहीं। ये जो बहुत खूब। करैक्टर होता है ये यही चीज जो है ये आपकी बुनियादी पहचान है और आपकी शख्सियत में आपका जो ज़ाहिरी किरदार है, आपका जो बातनी किरदार है, वही डिफाइन करता है कि आप एक ऐसा माशरा तश्कील दे सकते हैं और जब आपका किरदार मजबूत होगा। लेकिन बदकिस्मती है कि आज हम शायद इस पर तवज्जो नहीं दे रहे और महज रस्म की बुनियाद पर और ज़ाहिरी बुनियाद पर जो चीज़ें हम कर सकते हैं, ठीक है, वो भी एक तरह से ज़रूरी है। मिसाल के तौर पर मिलादुन नबी मनाना जो है वो बहुत ज़रूरी है। उसकी वजह यह है कि कम अज़ कम हम साल में एक मरतबा फिर अपने आप को रिकॉल करते हैं और रिमाइंड करते हैं और हमें ये मौका मिलता है कि हम मोहम्मद मुस्तफ़ा ख़ातिमुल अंबिया की तालीमात को समझने की कोशिश करें। ये हमारे लिए एक बहुत सुनहरा और एक बड़ा गोल्डन टाइम पीरियड होता है। लिहाजा ज़रूरत इस चीज़ की है कि हमारे माशरे में जो बहुत सारी कमज़ोरियाँ हैं, खामियाँ हैं, बग़ैर किसी तकल्लुफ़ के उन चीज़ों का नाम लिए बगैर ज़रूरत इस बात की है कि हम सही मानों में अगर मोहम्मद मुस्तफ़ा ख़ातिमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करते हैं, जैसा कि आप खुद भी फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने ये बात बिल्कुल वाज़ेह तौर पर कह दी है कि मैं अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हो तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा तुम्हें लाजमी करनी है। तो इत्तबा का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि हम सिर्फ तस्लीम कर लेंगे। इत्तबा का मतलब ये है कि वो सारी चीज़ें, वो सारी रहनुमा उसूल हमें अपनी ज़ात में, अपनी ज़िंदगी के अंदर शामिल करनी चाहिए। मगर यही मसला है कि हम शायद इस तरफ तवज्जो नहीं दे पा रहे और इस तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है। और मैं समझता हूँ कि आपके जैसे प्रोग्राम या दीगर उलमाए कराम जो इस तरह के प्रोग्राम्स में आते हैं, तहरीरें लिखते हैं, तकरीरें करते हैं, बहरहाल ये गनीमत की बात है और शायद ये बात कहीं ना कहीं तक पहुँचेगी और बहुत सारे लोग इसमें अपनी इस्लाह भी करेंगे। डॉक्टर साहब, आपकी गुफ्तगू जारी थी और मुझे एक ब्रेकिंग न्यूज़ भी यहाँ पर देनी थी। आपने माशरे के सुधार की बात की ना, तो कहीं ना कहीं उम्मीद की एक किरण हमें नज़र आती रहती है। वो उम्मीद जो ज़िंदा रहती है वो इसी के माशरे के अंदर कुछ ऐसे लोग हैं जो पैरोकार हैं उस हस्ती के जिस हस्ती ने पूरी ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ेकार वाज़े कर दिया, अमली तौर पर करके दिखाया। नाज़रीन, ब्रेकिंग न्यूज़ ये कि एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज शाहिद अली मेमन साहब ने कारसाज केस के अंदर जो मुलजिमा है नताशा के ख़िलाफ़ दरख्वास्त ज़मानत एक बार फिर मुस्तरद कर दी है। जबकि मैं आपको बताऊं कि अदालत की जानिब से जो मुस्तरद की गई है ज़मानत, ये मामला ऐसा था कि नताशा के ख़िलाफ़ जो पहला मुकदमा था उसमें ज़मानत और दियत की मंजूरी जो है वो की जा चुकी थी। लेकिन अब कारसाज हादसे केस के अंदर बाप बेटी जो जाबाक हुए थे, जबकि बहुत सारे लोग ज़ख्मी हुए थे, अभी तक ये खबर ये आई है कि जो जुडिशल मजिस्ट्रेट की जानिब से नताशा की मंशियात इस्तेमाल केस में ज़मानत मुस्तरद पहले भी की गई थी और अब दोबारा जो नताशा की ज़मानत है वो मुस्तरद कर दी गई है। बहरहाल आगे बढ़ेंगे और मावरा भी हमारे साथ मौजूद हैं, तो हम चाहेंगे कि एक कलाम और जो है वो किया जाए। लेकिन मावरा, आपकी इजाज़त से मैं चाहूँगा डॉक्टर साहब से एक सवाल मैं और यहाँ पर कर दूँ। डॉक्टर साहब, डॉक्टर आमिर, मैं चाहूँगा कि एक सवाल और है कि ज़िंदगी के उसूल बताए गए हैं, आपने बहुत सारी चीज़ें बड़ी खूबसूरती से बयान की। कौन सी ऐसी चीज़ है जिस पर रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे ज़्यादा ज़ोर दिया एक बेहतरीन इंसान बनाने के लिए, कि बेहतरीन इंसान बनने के लिए आक़ाए दो जहां ने किस चीज़ पर जोर दिया? जी, बहुत आपने अहम नुक्ते की तरफ इशारा किया है और मेरा ख्याल है कि मेरे अपने जो थोड़े से मुतालिक के बाइस में समझा हूँ, मेरा ख्याल है कि सबसे अच्छा पैगाम यह है कि आप दूसरों के लिए अच्छे बन जाएं, क्योंकि हमारे अंदर बहुत सारी चीज़ें, कमज़ोरियाँ, खामियाँ ऐसी हैं कि हम जब तक इन तमाम खामियों से सरफ नज़र करते हुए हम दूसरों के लिए अच्छे नहीं बनेंगे, दूसरों के खैर ख्वाह नहीं बनेंगे, दूसरों के लिए हमदर्दी का जज्बा नहीं रखेंगे और दूसरों की जो बातें हैं उनको बर्दाश्त करने का अगर आपके अंदर मलका पैदा नहीं वाह वाह वाह,
تو میرا خیال ہے کہ ہم ایک اچھا معاشرہ تشکیل ہی نہیں دے سکتے. اچھا معاشرہ ہم اسی وقت تشکیل دے سکتے ہیں کہ جب ہم لوگوں کے لیے خیر خواہی کی بات کریں، لوگوں کے لیے اچھائی کی بات کریں. ہم بجائے تنقید کریں، نفرت کریں اور جذبات کو ابھاریں، میرا خیال ہے کہ یہ سب جو منفی علامتیں ہیں ان سے باہر نکلنا ہوگا، اور کچھ پازیٹیو چیزیں جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صلی ہمیں اللہ علیہ بتائی ہیں، وسلم. اور وہ یہی ہے کہ آپ دوسروں کے لیے اچھے بنیں، دوسروں کے لیے اچھے مثال بنیں، دوسروں کے لیے خیر خواہی کا جذبہ رکھیں. اور یہ تفریق و تقسیم کا جو سلسلہ ہمارے ہاں موجود ہے، یہ ختم تو خیر نہیں ہوگا، لیکن اس کو سمجھنے کی، اس کو برداشت کرنے کی کوشش کریں. یہ ہمارے اندر معاشرے میں برداشت ختم ہوتی جا رہی ہے. تو جب تک ہم یہ لوگوں اچھا کو ڈاکٹر صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے برداشت ختم کیوں ہو گئی ہے؟ ٹالرنس لیول بالکل زیرو پر کیوں آ گیا ہے؟ عدم برداشت کی وجہ کیا ہے معاشرے کے اندر؟ دیکھیں، اس میں یہ بھی ہماری تربیت کا مسئلہ ہے کہ ہماری تربیت میں شاید ایسے عناصر شامل ہو گئے ہیں یا ہمارے کچھ ایسی انٹرپریٹیشن بتائی ہے کہ ہم ہی افضل ہیں. جب اچھا. آپ یہ لیتے ہیں کہ میں ہی افضل ہوں اور میں ہی سب سے بہتر ہوں، تو پھر آپ کو سامنے والا جو ہے وہ بہت کمتر لگنا محسوس ہو جاتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ تربیت کا معاملہ ہے، اور انٹرپریٹیشن بہت غلط طریقے سے جو ہے وہ ہماری نئی نسل کو جو ہے وہ منتقل کی گئی ہے. ہم یہ کہیں کہ دنیا میں جتنے بھی مسلمان ہیں ہم سب مسلمان ہیں، اور سب ایک اللہ ایک رسول کو ماننے والے ہیں، اور بے شک. ہم ان کی ماننے والے ہیں. صرف ان کو ماننے والے نہیں ہیں، ہم ان کی بھی ماننے والے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ تفریق، تقسیم اور یہ جو بڑھوتری کا اور کمتری کا جو تصور ہے یہ خود بخود ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، میں ذرا ایک کمرشل بریک کی طرف جا رہا ہوں، لیکن آپ کا میں اور وقت تھوڑا سا قیمتی آپ سے چرانا چاہوں گا، کیونکہ مجھے آپ سے خاص سوال کرنا ہے. سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر آپ نے زندگی اپنی صرف کی ہے، تو آپ نے کیا حاصل کیا اس سے؟ اور مقصد ہم نے پوچھا، زندگی گزارنے کے طریقے پوچھے، حصول بھی جاننا چاہوں گا ناظرین، اور آپ بھی وہ چیز حاصل کر سکتے ہیں. ایک وقفے کی طرف جا رہے ہیں، آپ نے جانا کہیں نہیں ہے. زخم جہاں کا مرہم تو ہی، مشکل کشائی تیرا ہی نام.